नाज़रीन, इसराइल जो है वो एक डीप ट्रबल के अंदर नजर आ रहा है। जो वेस्टर्न एक डिक्लाइन हम देख रहे हैं, उसके बराह रास्त असरात अब इसराइल को नजर आ रहे हैं। नेतन्याहू ने ये अनाउंस किया है, अब ये पहली बार ऐसा हो रहा है जब से इसराइल वजूद में आया है। नेतन्याहू ने कहा है कि इसराइल जब अब लोकली तमाम आर्म्स को प्रोडक्शन करेगा और वेस्ट के ऊपर जो डिपेंडेंस है उसको खत्म करेगा। तो जाहिर है इसराइल को ऐसा क्यों करना पड़ रहा है, इसराइल ये क्यों अनाउंस कर रहा है कि अब वो लोकली प्रोड्यूस करेगा, क्या मसला है? तो जाहिर है उसको नजर आ रहा है कि आने वाले टाइम के अंदर जो तब्दीलियां वेस्ट के अंदर आ रही हैं, इकोनॉमिक से लेकर मिलिट्री से लेकर सोशल से लेकर, ठीक है ना, ये सब तब्दीलियां इस बात का पेश खैमा है कि इसराइल के लिए जो सप्लाई है वो उस तरह स्मूथ नहीं होगी जिस तरह पहले। और एक और बात ज़हन में रखें कि कोई वेस्ट का एक मुल्क भी, यानी अगर सिर्फ जर्मनी खड़ा हो जाता है इसराइल के लिए, तो वो भी इसराइल की जो नीड्स फॉर वेपन है वो पूरी नहीं कर सकता, ना अकेला अमेरिका कर सकता है, क्योंकि इसराइल ने तो मुसलसल जंगों में रहना है, मुसलसल एक्सपेंशन करनी है, ठीक है ना, वो कोई नॉर्मल एंटिटी तो है नहीं। तो कोई भी वेस्टर्न एक मुल्क, यानी अगर एक आध मुल्क खड़ा भी हो जाता है, मुसलसल सप्लाई देता भी रहता है, फिर भी पूरा नहीं कर सकता। तो इसलिए अब ये इसराइल को नजर आ रहा है कि वो स्मूथ सप्लाई जो इसराइल के लिए थी वो अब नहीं है। अच्छा, जो वो अनाउंस कर रहा है कि हम लोकली प्रोड्यूस करेंगे, ये पॉसिबल नहीं है। मुकम्मल हम इंडिपेंडेंस है वो हासिल कर लेंगे, ये पॉसिबल नहीं है। उसकी दो मेजर वजूहात है, बाकी उसको हम तफसील में डिस्कस करेंगे। पहली वजह तो ये है कि आपको वेपन बनाने के लिए जो कंपोनेंट्स चाहिए, जो रॉ मटेरियल चाहिए, उसकी जो ग्लोबल सप्लाई चेन है वो जाहिर है जो बड़ी ताकतें हैं, चाइना, अमेरिका, ये मुल्क जो है वो इसको कंट्रोल करते हैं। तो इंडिपेंडेंस तो हो ही नहीं सकती जब तक वो पीछे सप्लाई चेन नहीं होगी, तो प्रोडक्शन कैसे होगी? और दूसरी बात, इसराइल वेपन्स के ऊपर सर्वाइव नहीं कर रहा है। इसराइल की जो सर्वाइवल की असल वजह है वो वेस्ट की, अमेरिका की पॉलिटिकल बैकिंग है, पॉलिटिकल जो सपोर्ट है अमेरिका की कि वो इसराइल के साथ खड़ा है। अब आप देखिए कि वो जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं उनको इन्फ्लुएंस करता है, उनकी जो गवर्नमेंट्स हैं उनको कैसे इन्फ्लुएंस करता है कि वो इसराइल के खिलाफ ना जाएं, बल्कि वहां पर उनको ये लॉबिंग करता है कि वो इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन करे। तो ये जो वेस्ट की और अमेरिका की पॉलिटिकल सपोर्ट है इसराइल के लिए, ये वो चीज है कि इसराइल का वजूद है। तो अगर वेस्ट की पॉलिटिकल बैकिंग हट गई तो ये जो मर्जी टेक्नोलॉजी बना लें, ये जो मर्जी वेपन्स बना लें, इनका सर्वाइवल पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना। तो नेतन्याहू ये कह रहा है कि हम अपने बनाएंगे, वो अपने एक तो बना नहीं सकता, दूसरा वो अनाउंस क्यों कर रहा है? क्योंकि उसको नजर आ रहा है कि वेस्ट से वो स्मूथ सप्लाई अब नहीं आने वाली है। तो जाहिर है जो इसराइल ने किया है वो कोई एक विजडम रखने वाला कोई मुल्क, कोई लीडरशिप जो वो कर नहीं सकती है। तो ये जो जुल्म इन्होंने ढाया है ये किसी सूरत इनके हक में भी नहीं था, इससे इनको कोई कुछ हासिल होने वाला नहीं है, बल्कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो हर सूरत जब वो आकर रहेंगे। नज़ीर, 3 मुल्क जो सो कॉल्ड वॉर एंड टेरर के अंदर तबाह कर दिए गए और अनऑफिशियली वो अब कई हिस्सों में डिवाइडेड हैं, और तीनों बहुत ही खूबसूरत तरीन मुल्क, उनको यूनाइट करने की इस वक्त एफर्ट्स की जा रही हैं, जिसमें लिबिया, इसमें शाम, जिसमें इराक। ये तीनों मुल्क जो हैं ये तबाह किए गए सो कॉल्ड वॉर एंड टेरर में। और वैसे तो ये एक ही कंट्री है, यानी इराक भी, इराक में से 2 इराक ने निकले, शाम में से 2 शाम ने निकले, लिबिया के 2 लिबिया ने निकले, लेकिन अनऑफिशियली तो ये मुल्क यूनाइटेड नहीं है। यहां पर कई कई गवर्नमेंट्स कायम हैं, कई कई ग्रुप्स जो है वो इलाका लेकर बैठे हुए हैं। जैसे शाम है तो एक तरफ एसडीएफ एक इलाका लेकर बैठी हुई है, अलशरा की गवर्नमेंट एक एरिया में है, लिबिया में 2 हिस्सों में गवर्नमेंट कायम है, इसी तरह इराक में जो है वो एक गवर्नमेंट जो है उसका तमाम लैंड के ऊपर कंट्रोल नहीं है। तो अब ये एफर्ट हो रही है कि इन 3 मुल्कों को दोबारा से यानी रिवाइव किया जाए और दोबारा से जब यूनाइटेड किया जाए इन मुल्कों को, उसी यानी डिस्ट्रक्शन से पहले वाले टाइम में कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और उसका कंट्रोल उसकी सारी टेरिटरी के ऊपर है। ये इस वक्त पूरी एफर्ट्स इन तीनों मुल्कों के हवाले से की जा रही हैं, लिबिया, शाम के हवाले से और इराक के हवाले से। तीनों जगहों पर चैलेंजेस बहुत ज्यादा है, तीनों जगहों में इसराइल और अमेरिका की मुदाखलत है, ठीक है ना, खासकर शाम और इराक में। अच्छा, लिबिया तो अमेरिका के लिए डिजास्टर साबित हुआ, वो इसलिए कि वहां पर इन्होंने रिजीम चेंज की, लिबिया तबाह हुआ, लेकिन आज वहां पर अमेरिका नहीं है। लिबिया में अमेरिका नहीं है, लिबिया में रशिया है, लिबिया में बाकी ताकतें हैं, रीजनल प्लेयर्स वहां पर हैं, लेकिन अमेरिका वहां पर नहीं है। तो ये इसलिए उनका एक बहुत बड़ा डिजास्टर था। वैसे भी ये जो वॉर एंड टेरर के नतीजे में छेड़ी गई जंगें, इससे उनको कुछ हासिल वैसे हुआ नहीं है। फलस्तीनी जो लीडरशिप है वो इस वक्त इराक के अंदर मौजूद है और बड़ी अहम तरीन उनकी मुलाकातें हो रही हैं। यानी रीजन में आप देखना कि फलस्तीन के साथ जो वो खड़े हैं और
फलस्तीनी लीडरशिप उनको बता रही है कि क्या क्या मसाले इजराइल ढा रहा है। तो एक तैयारी है कि भाई इजराइल को किस तरह से कन्फ्रंट करना और फलस्तीनी रियासत जब बनानी है। तो ये बढ़िया मुलाकातें जा रही है। सऊदी अरेबिया जो मुसलसल वार्न कर रहा है कि यमन में एक बड़ी एस्केलेशन जब वो हो सकती है, और ईरान की साइबर कैपेबिलिटीज किस तरह से बढ़ रही हैं, किस तरह से इजराइल के अंदर वो पेनिट्रेट कर रहे हैं कामयाबी के साथ, और क्या ऐसे टूल्स वो इस्तेमाल कर रहे हैं कि इजराइल की ये जो शील्ड है इसको भी उन्होंने पेनिट्रेट कर लिया। आज एक नई रिपोर्ट आई है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले मैं जो सबसे बड़ी खबर आ रही है, नेतन्याहू ने ये अनाउंस किया है कि 110 बिलियन डॉलर, ये इजराइल की तारीख का सबसे बड़ा बजट है। स्पेंडिंग आप इसको कह लें, यानी ये कोई स्पेसिफिकली बजट तो नहीं है कि जो पार्लियामेंट में पेश किया जाता है, ये स्पेंडिंग है जो नेतन्याहू ने अनाउंस किया है। 110 बिलियन डॉलर, इजराइल 110 बिलियन डॉलर स्पेंड करने जा रहा है। किस लिए? कि वो लोकल मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन ऑफ आर्म्स करने जा रहा है और वेस्टर्न जो डिपेंडेंस है उसका खात्मा करने जा रहा है। तो सवाल यह है कि वेस्टर्न डिपेंडेंस का खात्मा क्यों करने जा रहा है? असल बात तो यह है। तो नेतन्याहू सेज कि इजराइल टू स्पेंड 110 बिलियन डॉलर्स ऑन इंडिपेंडेंट आर्म्स इंडस्ट्री। वेस्ट की डिपेंडेंस से आजाद एक अपनी आर्म्स इंडस्ट्री हम खड़ी करने जा रहे हैं। इंडिपेंडेंट आर्म इंडस्ट्री एंड रिड्यूस रिलायंस ऑन द फॉरेन सप्लायर्स। तो फॉरेन सप्लायर्स यानी कोई कतर से तो उनको वेपन जाते नहीं है, तो फॉरेन सप्लायर्स उनके सारे वेस्टर्न सप्लायर्स हैं। इसमें ज़ाहिर उन्होंने अमेरिका, जर्मनी, इन सब मुल्कों का नाम नहीं लिया है, लेकिन वेस्ट के ऊपर वो कह रहे हैं कि हम अपनी जो डिपेंडेंस है वो कम करने जा रहे हैं, ऑलमोस्ट खत्म करने जा रहे हैं। ये मामूली चीज नहीं है। इजराइल का ये कहना कि हम वेस्ट के ऊपर अपनी डिपेंडेंस खत्म करने जा रहे हैं, दिस इज नॉट आप कह लें कि कोई रूटीन पॉलिसी है, रूटीन की पॉलिसी है, नहीं। वेस्ट के ऊपर डिपेंडेंस तो खत्म क्यों करने जा रहे हैं? क्योंकि अब वहां से कुछ नजर नहीं आ रहा। उनकी अपनी इकोनॉमीज, उनके अपने पॉलिटिकल मामलात, उनके अपना बदलता ऑर्डर, यूक्रेन के मामलात, क्राइसिस, इमिग्रेशन और जो पब्लिक सेंटिमेंट है, तो इनको नजर आ रहा है कि अब वहां से वो जो एक टाइम था वो अब वैसा नहीं होगा। तो डोमेस्टिक जो वेपन प्रोडक्शन है इसको जनाब अली बढ़ाया जाएगा और एसेंशियल सप्लाईज चाहिए होगी वाइल इंडिपेंडेंट आर्मिंग आवरसेल्व्स। नेतन्याहू ने कहा कि हम मैक्सिमाइज करेंगे लोकल मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज को और ये हमारी लॉन्ग टर्म मिलिट्री स्ट्रेटजी है। यानी अब हम आगे हमारी जो लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी है कि कैसे हमने सर्वाइव करना है, खुद हम वेपन्स बनाएंगे जिसमें वेस्ट के ऊपर डिपेंड नहीं होंगे कि वहां से असले आना है, वहां से असले आना नहीं, हम खुद प्रोड्यूस करेंगे। टू इंश्योर आवर आर्म्स आर प्रोड्यूस एज मच एज इन इजराइल। तो नेतन्याहू ने कहा कि ये क्यों हमें करना पड़ रहा है? अमिड शिफ्टिंग रीजनल और ग्लोबल सिक्योरिटी डायनामिक्स, जो रीजन और ग्लोबली जो तब्दीलियां आ रही हैं उसकी वजह से हमें ये करना पड़ रहा है। अच्छा, तो ये तो उसने क्लेम कर दिया, ये उसकी पॉलिसी आ गई, लेकिन क्या ये पॉसिबल है? तो ये पॉसिबल नहीं है। इजराइल जो एक कॉलोनी है और वेस्ट ने उसको कायम किया है, यहां पर जो आबादकार हैं वो भी वेस्ट से आए हैं, यहां पर जो पैसा है वो भी वेस्ट का है, यहां की टेक्नोलॉजी भी वेस्ट की है, यहां के वेपन्स भी वेस्ट के हैं। ये एंटिटी वेस्ट के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकती। अच्छा, एक तो आप इसको लॉजिकली देखें कि ये जो वेपन प्रोडक्शन होती है ये डिपेंड करती है जो ग्लोबल सप्लाई चेन है। यानी अगर आपके पास एडवांस सेमीकंडक्टर्स नहीं है, अगर प्रिसीजन कंपोनेंट्स नहीं है, सॉफ्टवेयर, रॉ मटेरियल्स, ये सारे चाहिए होते हैं वेपन प्रोडक्शन के लिए, लेकिन ये तमाम चीजें जो है वो अमेरिका लेड सिस्टम में ये सारी ग्लोबल सप्लाई चेन कंट्रोल होती है, तभी तो वो सैंक्शन लगाते हैं ना, इसको ये चीज नहीं देनी, इसको वो चीज नहीं देनी। तो या ये अमेरिका लेड है और अब अगर हम देखें तो ये चाइना लेड है, या उसके बाद फिर बर्तानिया, फ्रांस, ये भी कहीं ना कहीं कंट्रोल कर रहे होते हैं। सो यूएस लेड सिस्टम्स एंड एक्सपोर्ट रिजीम्स, ये इसको कंट्रोल कर रही है दुनिया में ग्लोबल सप्लाई चेन। उसके बगैर कैसे प्रोडक्शन करेंगे? तो वो इंडिपेंडेंस तो हो ही नहीं सकती। तो इजराइल का जो मिलिट्री एज है वो असल में जुड़ा हुआ है अमेरिका की जो फाइनेंसिंग है उसके साथ, यानी वो इंडिपेंडेंस तो सवाल ही पैदा नहीं है, वो कैसे होगी? इसका जो मिलिट्री एज है वो स्ट्रक्चरली अमेरिका की जो फाइनेंसिंग है उसके साथ जुड़ा हुआ है, और फिर जिस तरह से रिप्लेनिशमेंट करता है अमेरिका के, अगर स्टॉक खत्म हो गया तो फौरी उसको रिप्लेनिश किया जाता है, और जो पॉलिटिकल बैकिंग है, इन तमाम चीजों में से अव्वल दर्जे की जो चीज है वो पॉलिटिकल बैकिंग है। पॉलिटिकल बैकिंग अगर हट गई तो वैसे इजराइल का कबाड़ा जब वो हो जाएगा। फिर अमेरिका की फंडिंग है, स्पेयर पार्ट्स वहां से आ रहे हैं, इमरजेंसी रीसप्लाई अमेरिका करता है, तो ये सारा इजराइल कहां से करेगा? इट्स फोर्स पोस्चर वुड क्विकली डिग्रेड। तो वेस्ट
وہ اب سپلائی اسرائیل کو دے نہیں سکتا. اسرائیل کہہ رہا ہے ہم خود بنائیں گے, خود بنا نہیں سکتے. تو نتیجہ الٹیمیٹلی ان کے لیے یہی ہوگا. جو کل ہم نے ایک بڑی اہم رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کی کہ ریئل ایگزٹ اسرائیل کے پاس ایک ہی ہے, وہ یہ فلسطینی ریاست, اس کے سوا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. اچھا, تو دوسری بات یہ, اب آپ دیکھیے کیا خبر آ رہی ہے. برطانیہ سے خبر ہے, جو ان کے ویٹرنز ہیں, آرمی ویٹرنز ہیں, بڑے آفیسر جو ہیں ریٹائرڈ, انہوں نے برطانیہ کے پرائم منسٹر کو کہا ہے کہ اسرائیل پر فل آرمز امبارگو لگایا جائے. برٹش آرمی ویٹرنز ارج سٹارمر ٹو امپوز آرمز امبارگو ان اسرائیل. دیکھیں اس وقت وہ مظاہرے تو نہیں ہیں جو ویسٹ میں تھے وہ ہو رہے ہوں, لیکن مطلب وہاں پر انہوں نے وہ غزہ کو بھولے نہیں ہیں, وہاں پر ایک تحریک کہیں نہ کہیں چل رہی ہے. آج انہوں نے کہا کہ فل آرمز امبارگو اسرائیل پر لگنا چاہیے. تو اس سے یہ اسرائیل نے جو کیا ہے اس سے یہ پیچھا چھڑا نہیں سکے گا, یہ بات ذہن میں رکھیں. تو بڑے آرمی آفیسرز نے کہا کہ برطانیہ کی جو گورنمنٹ ہے وہ اسرائیل کے لیے جو سپلائی ہے اس کو روکے, اور جو برطانیہ کی کمپنیز ہیں وہ بھی کسی قسم کی اسرائیلی ڈیفنس کمپنیز کے ساتھ کوئی معاہدے نہ کریں. اور ڈسپائٹ اس کے ایک سیز فائر ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ کوئی ایسا سیز فائر نہیں ہے کہ اس پر اعتبار کیا جا سکے, تو ہم اسرائیل کے ساتھ دوبارہ بیک ٹو بزنس ہو جائیں, یہ پاسبل نہیں ہے, یہ ہم نہیں چاہتے. اور جو سینکشنز ہیں وہ ایکسپینڈ کی جائیں اسرائیل کے اوپر. اور پھر آپ کو پتا ہے نا کہ برطانیہ نے ایک بہت بڑا اقدام اٹھایا ہوا ہے, جو رائل ملٹری کالج ہے اس میں سے اسرائیل کی انٹری بند کی ہوئی ہے. یہ بہت بڑی تضحیک ہے جو اسرائیل کے لیے, بہت بڑی ہیوملیشن ہے, ان کے منہ کے اوپر بڑی زوردار چپیڑ ہے. انہوں نے کہا ہمارے تم جینوسائیڈ کرنے والے ادھر آ کے ماحول خراب ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. برطانوی جو ملٹری کے لوگ ہیں وہ ملنا نہیں چاہتے, ٹھیک ہے نا, عام سولجرز وہ نہیں ملنا چاہتے تم سے. تو رائل ملٹری کالج میں اس کی بندش کی ہوئی ہے, تو وہ کہتے ہیں اس کو برقرار رکھا جائے. اور اس میں بہت سارے افیسرز ہیں جنہوں نے 30 سال سے بھی زیادہ سرو کیا ہوا ہے سعودی عربیہ میں, یمن میں, ٹھیک ہے نا, بہت ساری جگہوں پر, تو وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں. تو یہ پریشر بہرحال ان پر ایک مسلسل ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب اسرائیل بہت زیادہ کوشش کر رہا ہے, بہت پیسہ خرچ کر رہا ہے, جو لابینگ ہے, ٹھیک ہے نا, انفلوئنسرز کو پیسہ دے رہا ہے کہ نیریٹو ان کے حق میں کیا جائے, لیکن یہ پاسبل نہیں ہے. یہ کیونکہ ریالٹی اتنی کھل گئی ہے کہ وہ جو مرضی انفلوئنسرز کرتے رہیں وہ چیزوں کو بدل نہیں سکتے. فرام لابی ٹو ٹک ٹاک spends over $1 million on influencers. سوشل میڈیا انفلوئنسرز کے اوپر, ٹک ٹاک, انسٹاگرامز کے اوپر. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹریڈیشنل میڈیا ہے اس کو اب چونکہ ینگ لوگ نہیں دیکھتے, تو سوشل میڈیا کے ذریعے ڈائریکٹلی جو ہے وہ ینگر آڈینس تک جب وہ بات پہنچائی جائے. ادر ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس ہے وہ اس میں بہت زیادہ پیسہ لگا رہے ہیں. ٹریڈیشنل میڈیا اور ریچ جو ہے وہ ینگر لوگوں تک, اور ٹریڈیشنل میڈیا اس طرح سے ایکسیس نہیں کر پا رہا, اور یہ ادھر جو ہے وہ پیسہ لگا رہے ہیں. تو ادھر جو ہے وہ عراق سے بڑی امپورٹنٹ خبر سامنے آ رہی ہے. عراق کے پرائم منسٹر نے کہا کہ ہم بالکل نارملائزیشن نہیں کریں گے, اسرائیل کے ساتھ کوئی نارملائزیشن نہیں ہوگی. عراق کے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں عراق ڈز ناٹ نیڈ نارملائزیشن. پرائم منسٹر السودانی سیز ہمیں اپنی یونٹی اور سٹیبلٹی کے اوپر کام کرنا چاہیے, ہم کوئی جو ہے وہ نارملائزیشن اسرائیل کے ساتھ نہیں کریں گے, اور ہم عراق کو ایک بار پھر ایک نخلستان آف سٹیبلٹی بنا رہے ہیں. ونس اگین ریٹریٹنگ کنٹری ڈز ناٹ نیڈ نارملائزیشن. دیکھیں نا, عراق کو انہوں نے تباہ بھی کر دیا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں ہم پھر بھی نارملائزیشن اسرائیل کے ساتھ نہیں کریں گے. دیکھیں عراق جو ہے نا اس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے. عراق جو ہے وہ سرزمین ہے جو دنیا کی اس وقت ناؤن پرانی جو تہذیبیں ہیں, بہت پرانی تہذیبیں, ان کی لینڈ ہے عراق کی سرزمین. میسوپوٹیمیا سے لے کر بیبیلونیا سے لے کر یہ ساری جو تہذیبیں ہیں وہ عراق کی اس لینڈ پر رہی ہیں. عراق کو ناظرین جو تباہ کرنا ہے, اس میں ظاہر ہے آئل ایک ڈائمنشن ہے, اس میں ظاہر ہے صدام حسین کی فلسطین کے لیے سپورٹ ایک ڈائمنشن ہے, اس میں ظاہر ہے کہ صدام حسین جب وہ آخر میں بہت آئسولیٹ ہو گیا, ٹھیک ہے نا, مطلب بہت ساری اس کی ڈائمنشنز ہیں, لیکن اس کی ایک بڑی اہم ڈائمنشن ہے جو کبھی بیان نہیں ہوتی. داعش جو ہے, جب اس کا یہ فتنہ آیا تو داعش جو ہے وہ جو ہسٹوریکل یعنی آثار ہیں ان کے اوپر اٹیک کر رہی تھی, ان کو تباہ کر رہی تھی. سیولائزیشن ہے نا, پورے پرانے آثار, یہاں پر داعش ان کو تباہ کر رہی تھی. یعنی یہ کوئی بات سمجھ میں آتی ہے کہ داعش کا کیا تعلق ہے ان آثار قدیمہ کو تباہ کرنے کا؟ تو ظاہر ہے کہ داعش کو پیچھے سپورٹ کون کر رہا تھا؟ تو یہ اسرائیل مان چکا ہے کہ وہ ساری فنڈنگ اور کرتا رہا, اس کو بنایا کس نے ہے. تو یعنی اس کی جو آئیڈینٹی ہے ہسٹری کے حوالے سے, اس کی شناخت کے حوالے سے اور ساری تاریخ, اس کو مٹانے کی کوشش. تو یہ ان کا ایک نظریہ یہ بھی ہے, ان کی ایک پالیسی یہ بھی ہے کہ جو ان کی ہسٹری ہے صرف اس کو پرزرو کیا جائے,
باقیوں کی کیا ہسٹری ہے، کیونکہ آپ ہسٹری کی وجہ سے آپ کی شناخت ہوتی ہے نا، آپ کی ایک ڈگنیٹی ہوتی ہے، تو ان باقیوں کی جو شناخت ہے اس کو، ان کی ہسٹری کو، اب لیبنان کے اندر بھی یہ جب بمباری کرتے ہیں تو جو آثار قدیمہ ہے اس پر بمباری کرتا ہی ہے، بھئی آثار قدیمہ کا کیا تعلق ہے، اس سے کون سا ان کو خطرہ ہے؟ تو یہ بھی ون آف دا ان کی پالیسی ہے، اس کو زیادہ ڈسکس جو نہیں کیا جاتا ہے۔ تو عراق بڑی خوبصورت سرزمین۔ تو حماس میٹس عراقی لیڈرز آن غازہ سیز فائر اینڈ ہیومینیٹیرین کرائسس۔ اسامہ حمدان جب وہاں پر پہلے پی ایم ایف کے سربراہ سے ملے، اب ان کی بہت ساری دیگر ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ سیریز آف میٹنگز انہوں نے عراقی لیڈرز اور آفیشلز اور پولیٹیکل فگرز کے ساتھ کی ٹو امپلیمنٹ دا سیز فائر ایگریمنٹ۔ پولیٹیکل اور فیلڈ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہ ڈسکس کی گئی، انٹرنیشنل افیئرز اس میں ڈسکس کیے گئے، اور ڈائر جو ہیومینیٹیرین سچویشن ہے غزہ میں وہ ڈسکس ہوئی، ویسٹ بینک یروشلم میں کیا ہو رہا ہے وہ ڈسکس ہوا، فلسطینی قیدیوں کے ساتھ کیا مسائل اٹھائے جا رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ سب کو متحد ہونے کی ضرورت ہے تاکہ یہ کرائمز ختم کیے جا سکیں، اور اس میں انہوں نے ڈسکس کیا کہ فلسطین کی اور عراق کی کیا ہسٹوریکل ریلیشنز ہیں، اور کس طرح سے عراق نے ہمیشہ فلسطینی کاز کو جو سپورٹ کیا ہے، اور عراق کی جو کنسسٹنٹ پوزیشن ہے آن پیلسٹینین کاز۔ فردر ایکسپلورڈ ویز ٹو ریزیلینس اینڈ پیلسٹینین پیپل یونٹی، جب تک کہ وہ ایک فلسطینی ریاست بنانے میں کامیاب ہو جائیں، رائٹس اینڈ اسٹیبلش اینڈ انڈیپینڈنٹ پیلسٹینین اسٹیٹ اینڈ القدس ایز اٹس کیپٹل۔ تو یعنی ایک طرف فلسطینی لیڈرشپ جو ہے وہ ترکی میں ہے، ایک طرف مصر میں ہے، ایک طرف قطر کے اندر ہے، اور اب عراق کے اندر، اور وہ ان کو بتا رہی ہے کہ ہمارے ساتھ وہاں پر کیا ظلم ہو رہے ہیں، فلسطینی قیدیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، غزہ میں ہیومینیٹیرین سچویشن کیا ہے۔ یعنی ایک طرف یہ کوشش ہو رہی ہے کہ تین ملک جو ڈسٹرائے ہوئے ہیں ان کو یونائٹ کیا جائے، ریٹرن آف دا پاور ہو، ٹھیک ہے نا، یونٹی ہو، سٹیبلٹی ہو، اور سب مل کر جو ہے وہ فلسطینی کاز کے لیے کوئی عملی اقدام جو ہے وہ اٹھا سکیں، اس پوزیشن میں ہو کہ ایک عملی اقدام فلسطین کے لیے اٹھا سکیں۔ یہ جو اسرائیل نے یہاں پر کیا، یہ بالکل اگر یہ اس میں تھوڑی سی بھی عقل ہوتی تو یہ اس طرح نہ کرتا، ٹھیک ہے نا۔ بہرحال اب جو برہمی انہوں نے دکھائی ہے اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ تو ظاہر آ کر رہیں گے۔ سعودی عربیہ وارنز اگینسٹ ایس ٹی سی ملٹری ایسکلیشن ان ایسٹرن یمن۔ سعودی عربیہ جو ہے وہ بار بار اس بات پر وارن کر رہا ہے کہ یمن کے اندر جو ایسکلیشن ہے وہ ہو سکتی ہے، اور سعودی عربیہ نے وارننگز بھی جاری کر رکھی ہیں، تو وہاں پر کسی بھی وقت صورتحال کسی بھی ڈائریکشن میں جا سکتی ہے۔ ادھر ناظرین جو یورپ ہے اور امریکہ ہے اس میں جو خلیج ہے وہ بڑھ رہی ہے، یعنی یہ بات اب وہاں پر اسٹیبلش ہوتی نظر آ رہی ہے کہ یورپ اور امریکہ کے راستے جدا ہو چکے ہیں، اور اب ان کے انٹرسٹ براہ راست ٹکرا رہے ہیں۔ امریکہ کا انٹرسٹ کچھ اور ہے، وہ یہ سمجھتا ہے اس کا انٹرسٹ کچھ اور ہے، یورپینز کا انٹرسٹ کچھ اور ہے۔ گرین لینڈ ایک بڑا میدان جنگ بن رہا ہے دونوں کے درمیان۔ ٹرمپ نے گرین لینڈ میں اپنا انوائے جو ہے وہ باقاعدہ مقرر کر دیا، دس از دا فرسٹ انوائے ایور بائی یو ایس ٹو گرین لینڈ، اور اس کو خاص مقصد کے ساتھ بھیجا گیا ہے کہ گرین لینڈ کو امریکہ کا حصہ بنانا ہے، یہ باقاعدہ اس یعنی اسٹیٹمنٹ میں شامل ہے کہ اس کو بھیجا کس لیے جا رہا ہے۔ تو اس پر ڈنمارک کا بہت سخت ریئیکشن آ رہا ہے، یورپینز اسٹیٹس کا بہت سخت ریئیکشن آ رہا ہے۔ یعنی گرین لینڈ یورپی یونین کا حصہ ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں، گرین لینڈ یورپی یونین کا حصہ ہے، امریکہ اس یورپی یونین کے حصے کو اپنے میں شامل کرنے کی بات کر رہا ہے، تو اس سے بڑا اور کلیش کیا ہوگا۔ اچھا ایک اور بڑی اگر آپ چیز نوٹ کریں، یہ جو کوارٹر سینچری ہے، 25 سال ہیں، ٹھیک ہے نا، 25 سال ختم ہو گئے، یعنی سینچری کا کوارٹر جو وہ ختم ہو گیا۔ ان 25 سالوں میں کن پر جنگیں چھیڑی گئی ہیں، ٹھیک ہے، سارے او آئی سی ورلڈ۔ اگر اس وقت اگر آپ دیکھیں تو یہ پھڈا کہیں اور جا رہا ہے۔ یوکرین is not a OIC country. وینزویلا کرسچن میجورٹی کنٹری ہے، یوکرین کرسچن میجورٹی کنٹری ہے، ٹھیک ہے نا، اور ظاہر ہے کہ یہ یورپی یونین کے ممالک ہیں، کرسچن میجورٹی کنٹریز ہیں۔ اب یعنی کہ ان کے پھڈے آپس میں کہیں نہ کہیں پڑتے ہوئے ہمیں جو نظر آ رہے ہیں، اور ان کی بڑی لمبی تاریخ ہے، پچھلے کئی سو سال میں یہ ویسٹ کے ممالک آپس میں لڑ رہے تھے۔ امریکہ کی برطانیہ کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے، امریکہ کی اسپین کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے، فرانس کی برطانیہ کے ساتھ لمبی جنگیں ہو رہی ہیں، مطلب کیا کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہ مطلب ایک چیز ہے، پچھلے ان 25 سالوں میں جنگیں صرف کہاں چھیڑی جا رہی ہیں، ادھر ہی او آئی سی ورلڈ کے اوپر، کئی ملک انہوں نے تباہ کیے۔ اب جنگیں جہاں پر چھیڑی جا رہی ہیں وہ ذرا ڈیفرنٹ معاملہ ہے۔ EU backs Greenland after Trump appoints US envoy to island۔ یورپین ریاستیں جو وہ سپورٹ کر رہی ہیں، یورپین لیڈر جو ہے انہوں نے سوئفٹلی بیک کیا ہے گرین لینڈ کو آفٹر ٹرمپ نے انوائے وہاں پر بھیجا ہے۔ آرکٹک ریجن کے اندر یہ ٹینشنز بڑھ رہی ہیں، واشنگٹن یہ چاہتا ہے کہ وہ اس گرین لینڈ کو
सेल्फ गवर्निंग रीजन को अपने आप के अंदर जो शामिल कर ले, और ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए अमेरिका चाहता है। और द लैंग्वेज दैट हैज रिपीटेडली अलार्म्ड ग्रीनलैंड और हु रिजेक्टेड बीइंग फ्रेम्ड एज अ स्ट्रेटेजिक एसेट। तो ग्रीनलैंड के लोग और लीडर्स भी रिजेक्ट कर रहे हैं और यूरोपियंस भी, यानी यहां पर फ्रांस ऑलरेडी जा चुका है। ट्रंप ने जब से ट्रंप आया उसके बाद ये फटा हुआ, तो फ्रांस की कंपनी वहां पर वो मिनरल्स निकालना शुरू हो गई हैं। तो यूरोप देख रहा है कि अगर हमने अपना इंडिपेंडेंट सारा वेपन बनाने हैं तो हमें तो रेयर अर्थ मिनरल्स चाहिए, ना चाइना देगा ना अमेरिका देगा, तो ग्रीनलैंड वो कैसे दे सकते हैं अमेरिका को। ये यानी हमारी हिस्ट्री का बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आ रहा है कि अमेरिका और यूरोपियंस के रास्ते जब वो जुदा हो रहे हैं, और अमेरिका पुश कर रहा है यूरोप के अंदर फार राइट गवर्नमेंट्स को, ठीक है ना, फार राइट गवर्नमेंट रिजीम चेंज, लार्ज स्केल रिजीम चेंज को अमेरिका पुश कर रहा है। नेतन्याहू कह रहा है कि हम इंडिपेंडेंट असलहा बनाएंगे। ओ भाई क्यों बनाओगे तुम, मतलब वजह क्या, असल बात यह है कि बनेगा नहीं बनेगा अलग चीज है, वजह क्या बनी है कि तुम इंडिपेंडेंट होना चाहते हो, असल बात तो ये है। तो बहरहाल ये इस वक्त की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर किया हमने। राज लगा करें, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।